बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करती हूँ मैं आपको अपने चैनल अरसला शेख ऑफिशियल पे। जी सब्सक्राइब भी कीजिएगा, फॉलो भी कीजिएगा, लाइक शेयर भी कीजिएगा, बड़ी मेहरबानी। जी मैं आज जिस इशू पे बात करने आई हूँ वो बड़ा ही गंभीर इशू है। जैसा कि आप सब जानते हैं, पंजाब में इलेक्शन होने थे और सीएम पंजाब का चुनाव होना था और ये सियासी दंगल बड़े ज़ोर शोर से इसकी चर्चा हो रही थी और दो इसके करीब हमजा शहबाज साहब और परवेज़ इलाही साहब इसके जो थे उम्मीदवार थे और बड़ी हलचल मची हुई थी। हलचल तो उस वक्त से मची थी जब ज़िमनी इलेक्शन हुए और पीटीआई ने ऐसा सरप्राइज़ दिया कि एक अच्छी लीड से जो है उन्होंने जीत उनको हुई, फ़तह हासिल हुई और उनकी फ़तह जो है उनके मुखालिफिन के लिए दर्द सर बन गई। गो के बज़ाहिर उन्होंने इस अपनी हार को एक्सेप्ट किया और अपना दिल बड़ा किया, लेकिन उसके बाद जो उनके बयानात आते रहे, ख़ासकर राना सनाउल्लाह साहब के और साद रफ़ीक साहब के, बड़े ख़तरनाक किस्म के बयानात थे और वो अपनी शिकस्त के जवाब भी पेश करते रहे और इमरान खान साहब पे एक इल्ज़ाम भी आयद करते रहे कि उन्होंने जो यूथ है उसको गुमराह किया है। खैर अभी हम बात करते हैं जो इलेक्शन हुए हैं। जनाब इलेक्शन होना था और ज़िमनी इलेक्शन के बाद ये शायद इनको यकीन था कि ये जब सीएम पंजाब के इलेक्शन होंगे तो परवेज़ इलाही साहब की जीत जो है वो कन्फर्म है और परवेज़ इलाही साहब जीत जाते हैं तो उसमें नून लीग की हार है। नून लीग अपनी पंजाब में जो उनका राज है, जो उनका सिक्का चलता है, उनकी पावर जो है वो ख़त्म हो जाएगी। परवेज़ इलाही साहब अगर जीत जाते हैं तो इमरान खान साहब की हुकूमत आ जाएगी, इमरान खान साहब का होल्ड हो जाएगा और इमरान खान साहब का अगर होल्ड हो जाता है तो सिर्फ नून लीग की नहीं बल्कि पीपल्स पार्टी के लिए भी बहुत बड़ा धचका है, क्योंकि पीपल्स पार्टी पंजाब ने जो अपनी सियासी बिसात बिछाई बैठी है और जो सियासी शतरंज खेलना चाहती है उसका मोहरा नून लीग है। इसलिए उन्होंने पीपल्स पार्टी ने इनको आशीर्वाद दिया है और इस दफ़ा भी अपना आशीर्वाद दिया है और बाकायदा ख़ुद वो चौधरी शुजा साहब से मिलने गए, 3 दफ़ा मिलने गए और जब इलेक्शन हुआ तो उस दौरान भी वो उनसे मिलने गए और बहुत सारी बातें हो रही थी, बहुत डाउट्स थे और वो जो डाउट्स थे वही हुआ जिसका खदशा था। लेकिन एक ये भी तासुर दिया जा रहा था एक भाई भाई के ख़िलाफ़ कैसे जाता है। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि जब इलेक्शन हुए और बहुत सारी बातें आ रही थी तो उसमें जो है मोनस इलाही साहब ने भी बहुत कोशिश की और वो ये जो बड़ी अहम बात है कि मोनस इलाही साहब जो है वो भी चौधरी साहब के पास गए, चौधरी शुजा साहब के पास गए और उन्होंने कहा कि हम ताल्लुक़ बचाना चाहते हैं, जिस पर उन्हें मायूस कुन जवाब मिला। इजलास जो है वो 4 बजे शुरू होना था लेकिन उसको भी डिले किया गया। अदालती हुक्म की जो है एक तरह से तौहीन की गई है। 4 बजे का टाइम था, 2 घंटे 50 मिनट के बाद इजलास शुरू हुआ। इजलास शुरू हुआ उसके बाद फिर इंतज़ार की घड़ियाँ, वोटिंग जो है उसका अमल देर से शुरू किया गया और जब वो घड़ी आई कि जब उस चीज़ का इंतज़ार था, एक चीज़ की खुशी थी कि जो सियासत है वो सड़कों से उठ के पार्लियामेंट में आई है, पार्लियामेंट में हो रही है, जो कि पार्लियामेंट में होनी चाहिए। सड़कों की सियासत जो है वो अनारकी पैदा करती है, तो इसलिए सियासत जो है वो पार्लियामेंट में होनी चाहिए। लेकिन जब उसका रिज़ल्ट अनाउंस हुआ तो ख़ासकर मुझे इस चीज़ का बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ कि सियासी मफादात के आगे ना तो भाईचारा है, ना मुल्क की मफाद है, ना अवाम का कोई एहसास है। सिर्फ़ अपनी सियासी दोस्तियाँ, सियासी ताल्लुकात और सियासी मफाद के फेर पिछले 70 साल से जो होता आ रहा है, इस दफ़ा भी वही हुआ। जब रिज़ल्ट अनाउंस हुआ तो उसमें बताया गया कि जी 186 वोट जो हैं उससे फ़तह हासिल हुई है परवेज़ इलाही साहब को।
پرویز الہی صاحب کو، لیکن وہاں پہ جو ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں، ڈپٹی اسپیکر دوست محمد صاحب، انہوں نے اپنے ہاتھ سے ایک خط لہرایا اور کہا کہ جناب میرے ہاتھ میں چودھری شجاعت صاحب کا لیٹر ہے، وہ انہوں نے پورا پڑھ کے سنایا اور اس میں واضح طور پہ کہا کہ یہ جو 10 ووٹ ہیں اس کے پرویز یہ مسلم لیگ کاف کے جو 10 ووٹ ہیں اس کو مسترد کیا جائے، اس کو کینسل کیا جائے۔ تو اس کے بعد اس چیز کے بعد جو ہے 186 میں سے جب -10 ہو گئے ووٹ تو 176 پرویز الہی صاحب کے حق میں ووٹ آئے، اور اس کے دوسری طرف برعکس جو ہے 179 حمزہ شہباز کے ووٹ تھے، جس کی وجہ سے وہ ایز جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ برقرار رہے اور وہ اپنی اس عہدے پہ اور اپنی سیٹ پہ براجمان ہیں۔ اور جیسے ہی یہ رزلٹ اناؤنس ہوا تو راجہ بشارت صاحب کا ڈپٹی اسپیکر دوست محمد سے گرما گرم بحث ہوئی، اور انہوں نے ان کا جو نقطہ نظر تھا اس سے اختلاف کیا، اور انہیں آئین اور قانون کے مطابق بتانے کی کوشش کی کہ چودھری شجاعت صاحب حق نہیں رکھتے کہ وہ یہ فیصلہ کریں، لیکن دوست محمد صاحب جو ہیں وہ دوستی کہیں اور نبھا رہے تھے، وہ کسی اور سمت جا رہے تھے، اس لیے انہوں نے نہ کہ صرف جمہوری اخلاقیات کی دھجیاں اڑائیں بلکہ عوام کی امیدوں پر بھی پانی پھیر دیا، اور اس طرح سے جو ہے پرویز الہی صاحب کی جو جیتی ہوئی بازی تھی، اس جیتی ہوئی بازی کو زرداری صاحب نے ایسا پلٹا کہ ہمیشہ کی طرح آپ سب کہہ رہے ہیں کہ ایک زرداری سب پہ بھاری، اور یہ واقعی انہوں نے ثابت کر دیا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ زرداری صاحب ایک بڑے جو ان کی سیاست ہے وہ بڑی دور کی سوچتے ہیں، اور وہ بڑے مطلب ایک اچھے کھلاڑی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ سیاست اگر سیاست رہے، میں یہ نہیں کہتی کہ سیاست میں داؤ پیچ نہیں کھیلے جاتے اور اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن سیاست اگر اخلاقی اور قانونی آئینی دائرے میں رہ کے میں کی جائے تو بات سمجھ آتی ہے۔ جی، جمہوریت کا جنازہ نکل گیا، جمہوریت کی موت ہو گئی، اور لوگ اس کو ڈھول کی تھاپ پہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں آگے بھی جو ڈیولپمنٹس آتی رہیں گی، جو چیزیں ہوتی رہیں گی، میں آپ سے اپنا تجزیہ اور اپنا نظریہ پیش کرتی رہوں گی، شیئر کرتی رہوں گی۔ ایک میں بحیثیت پاکستانی میں PTI سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے یا کوئی بھی سیاسی پارٹی کے لوگ ہوں، وہ اپنی جو سیاسی جنگ لڑنا چاہتے ہیں وہ لڑیں، آئین کے مطابق لڑیں اور قانونی جنگ لڑیں۔ یہ سڑکوں کی سیاست جو ہے یہ تباہی لے کر آتی ہے، یہ سڑکوں کی جو سیاست آج کل ہو رہی ہے یہ انقلاب نہیں ہے، یہ تباہی ہے، یہ انارکی پیدا کرتی ہے۔ اللہ کرے کہ ہمارے ہاں بھی جمہوریت کا بول بالا ہو اور سیاسی اخلاقیات کی جو ہے اس کا جو ہے احساس کیا جائے اور پاکستان کے بارے میں سوچا جائے۔ شاد رہیں، آباد رہیں، میرے ساتھ رہیں، اور اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔ Audio Jungle.